इस गाड़ी आपने देखी, सबसे पहले तो आपको कृष्ण गाड़ी मुबारक है। आपने बहुत कृष्ण गाड़ी मनाई होगी, तो 3 साल मनाई होगी, तो आपने ये कृष्ण गाड़ी कैसे देखी? बहुत अच्छी लगी। आतिशबाजी कैसी लगी हमारी? हाँ बहुत अच्छी लगी। बोलो पाकिस्तान जिंदाबाद, जिंदाबाद पाकिस्तान, जिंदाबाद पाकिस्तान, जिंदाबाद। आप बताएं कि आपको हमारा आपके दरबार में आपको दशहरा की बहुत सुनाई है, तो आप थोड़ा लेट हो जिंदाबाद। पिशावर से इधर इसलिए आते पाकिस्तान जिंदाबाद। ये फर्स्ट टाइम है जंगली में आके और काफ़ी अच्छा लगा, और इनका सारा प्रोग्राम, इनका सब कुछ बिकॉज आसम, और बहुत अच्छा लगा यहाँ पे आके, तो बहुत खुशी हुई बहुत बहुत। और सबको मेरी तरफ से, सब आवाम को और कौम को मेरी तरफ से पाकिस्तान जिंदाबाद। जंगली में आके बहुत अच्छा लगा है, आपका जो फायरवर्क्स है, लोगों का जो जोश है, जो जज्बा है, उसने हमें बहुत मुतासर किया है, और आप इसी तरह इसको मनाते रहें और इंशाल्लाह ताला हम लोग आते रहेंगे और इसको जी हम लोग बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद। आप मुझे ये बताएं कि आप जंगल में आए हैं, तो आपको कैसा लगा? पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, जिंदाबाद। मैं ये देखता हूँ कि माशाल्लाह बहुत अच्छा। कल हम वैसे ही विजिट करने के लिए जंगली का नाम सुना था, तो विजिट के लिए आए थे, तो बड़ा अच्छा खाने का ऑर्डर करके आए थे, इसलिए खाना नहीं खाया। ये आपके जो इंतजामी हैं उन्होंने बताया कि कल इवेंट है, आप आज हम आए, हमने इवेंट भी जो है किया, खाना भी जो है किया। जो यूथ हुआ है बड़ा ज़बरदस्त हुआ है, तो हम इनसे पूछे जा रहे हैं कि ये मुस्तकबिल में इसको कितना इम्प्रूव करेंगे और क्या क्या कर सकते हैं। लेकिन मुस्तकबिल में तो हम ये पिछले 3 साल से करते आ रहे हैं। अच्छा, हम तो चाहते हैं कि लोग आएँ, इवेंट्स इंजॉय करें यहाँ पर। होटलिंग मेरा बिजनेस नहीं है, हमारे और कारोबार है, शुक्र है। तो ये लोग अच्छे अच्छे लोग आते हैं यहाँ पर, उठते हैं, बैठते हैं, हमें मज़ा आता है। बात पैसों के लिए नहीं होती है, ऐसे ही है ना। आपको कैसा लगा जंगल में आना? बहुत मज़ा आया, बड़ा इंजॉय किया, बड़ा अच्छा इवेंट हुआ, पूरा मैं कलाम घूमा, पूरा कलाम घूमा, क्योंकि ना इससे अच्छा होटल कोई दिखा और ना इवेंट ऐसा हुआ। तो आप इधर के रहायशी हैं, तो आप जरा सा थोड़ा इस पर तस्करा करेंगे, ये इसका
نہیں بلکہ پورا سوات میں اس کا الگ ایک طرز ہے، الگ ایک کلچر ہے، الگ ایک مہمان یہاں جو بھی آتے ہیں نا ناراض کوئی شکایت نہیں ہوتی واپس جاتے، اور انشاءاللہ آگے بڑھے گی انشاءاللہ انشاءاللہ. اور ناظرین آپ کو میں یہ بتا دوں کہ یہ ایونٹ ہم نے کیا ہے اس میں واحد اقبال تو ہے ہی ہے پر اس میں سب سے بڑا کمال مینیجر صاحب کا، اور ان کے لیے کون سی پلیٹن بھی ہونی چاہیے اور ان کے لیے کون سی بات کریں گے. سر ایکچولی اس دفعہ جو 14 اگست ہم بنا رہے ہیں تو یہ بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اس دفعہ اتنا کراؤڈ نہیں ہے، اور اس کی وجہ جو لوگوں کو میں گیا ہے کہ پتہ نہیں سوات میں کیا ہو گیا ہے، ایکچولی ایسی بات نہیں ہے، ہمارے پورے کلام میں بڑا امن ہے، اور جتنے بھی ہمارے ٹورسٹ آ رہے ہیں ہم ان سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ بالکل بلا خوف آ پائیں، اور کوئی کلام میں پورے کلام میں اس بات میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. تو انشاءاللہ نیکسٹ جو ہمارا 14 اگست آئے گا تو میں ان کو بھی ایک سال پہلے یہ کہتا ہوں کہ آپ جتنے بھی وہ 14 جشن آزادی بنا رہے ہیں وہ آ کے 14 اگست کلام میں ملائیں، اور جنگل ان کا ایک نام ہے، اور ماشاءاللہ یہ جنگل ان جو ہے پورے کلام میں ایسا ہمارا 3-star ہوٹل جو ہے وہ کسی جگہ پہ بھی نہیں ہے. بالکل ہوں، میں ریکویسٹ کروں گا کہ جتنے بھی لوگ آئیں ٹورس پہ بلا خوف آئیں، اور کوئی ایسا مسئلہ یہاں پہ نہیں ہے. تھینک یو. بالکل، یہ ہمارے ایک گیسٹ ہیں، آپ سے تھوڑا سا بات کرنا چاہ رہے ہیں. پلیز، کس قسم کی بات کر رہے ہیں؟ کوئی بھی بات کریں اس ایونٹ کے بارے میں. ایونٹ کا ہمیں بہت مزہ آیا جی. ہاں، اور دوسرا یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ کلام میں اس قسم کے ہوٹل کی بہت اچھی ضرورت ہے. اگر یہ ایم ڈی صاحب کو میں گزارش کروں گا کہ اس ایم ڈی صاحب آپ آ گئے ہیں پروجیکٹ کو مزید امپروو کریں، مزید بہتر کریں اور مزید بڑھائیں. اللہ آپ کو یہ بتائیں یہاں پہ کوئی مسئلہ نہیں، اللہ ہمارے پاکستان کی حفاظت فرمائے، اندرونی اور بیرونی خطرات سے محفوظ کرے اس کو، اللہ ہمیں اس کی اس طرح سے مطلب کرنے کی توفیق دے جو جس مقصد کے لیے یہ بنا تھا، لا الہ الا اللہ پہ بنا تھا، اللہ ہمیں اس مقصد میں کامیاب. آپ اور اللہ کرے کہ زندگی بھر یہ چیز چلتا رہے اور ہماری زندگی رہے گی چلے گا. 14 اگست ساروں کو مبارک، خاص کر جو آج